उज़मा मीर ने क्वेश्चन डाला है, अपनी जीएफ का नाम बोलो और वो कहाँ रहती है, नॉर्थ कश्मीर में या साउथ कश्मीर में, और शादी कब करोगे, बाकी लव फ्रॉम HMT श्रीनगर। और एक क्वेश्चन आया है, इदरीस मीर को कॉल करके 2000 मांगो। बस मंचान वनस तो मे 2000 रपी जरूरत। हे माय ब्यूटीफुल फैमिली, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। आई होप कि जिगर मीन आसन सलम ठीक। वेलकम बैक अगेन। उम्मीद है कि आप सभी खैर आफियत से होंगे। अल्लाह आप सबको सलामत रखे। चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। माई सेल्फ राशिक फ्रॉम नॉर्थ कश्मीर डिस्ट्रिक्ट कुपवारा। हाँ जी गाइज, मेरा कैमरामैन है एजाज साहब। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? बस अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाओ। बस बढ़िया यार। इतना लेट क्यों हुआ? लेट इसलिए मैं कॉलेज से आया वापस। इसको मैं कॉल कर रहा था, भाई जल्दी आओ फिर लेट होगा, क्यों इन्हें वीडियो शूट करना है। कुछ काम था इसलिए मैं बिजी था यार। अच्छा काम था, और क्या यार। तो आपको एग्जाम था ना आई थिंक आज। हाँ, वो मैंने कंप्लीट किया। एंड गाइज 2 दिन पहले हमने और एक Q&A वीडियो शूट किया। Q&A पार्ट फर्स्ट, ये है Q&A पार्ट सेकंड। आज हम तकरीबन 10-20 क्वेश्चन उठाएंगे क्योंकि लेट भी हुआ, ये बंदा ना लेट आया, आपको ना जल्दी आना था। घर में कसम से काम था यार, इसलिए चलो कोई नहीं, देखेंगे ना कितने क्वेश्चन हम पिक कर पाएंगे। चलो कोई बात नहीं, फिर भी हम करेंगे 10-20, ठीक है। इंशाल्लाह। चलो करते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ नजर। पहला जो क्वेश्चन डाला है इसका नाम है आफरीदी। इसने क्वेश्चन डाला है, भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम किसने रखा, लव फ्रॉम बारामूला वागोरा। मेरा जो नाम है, मुझे रियल नेम है शफीकुल इस्लाम, जिसको ज्यादा लोग नहीं जानते हैं। लोग मुझे जानते हैं कोशर बॉय नाम से, आल्सो बट रासिक नाम से। जो मेरा शफीकुल इस्लाम नाम है, ये मुझे अपने फादर ने रखा है। उस टाइम में पैदा नहीं हुआ था, यानी मैं इस दुनिया में नहीं आया था। अब्बा जान जमात के साथ गया था, वहां पर एक बंदा तबलीगी जमात के साथ निकलने वाला था, उसने अपना नाम लिखा था शफीकुल इस्लाम। अब्बा जान ने इरादा किया था अगर हमारा बेटा पैदा हुआ हम उसका नाम रखेंगे शफीकुल इस्लाम। एंड गाइज, जिसके नाम से मेरा नाम रखा गया है वो मेरे दोस्त का फादर है, मुझे कुछ टाइम पहले पता चला। चलो करते हैं और एक क्वेश्चन की तरफ नजर। ये क्वेश्चन डाला है, इसका नाम है इट इज वासु। एज बताओ अपनी ब्रो। मेरी एज है 20+। और एक क्वेश्चन जो डाला है, इट इज उमर है इसका नाम। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। लव फ्रॉम बडगाम। व्हाट इज योर फ्यूचर प्लान। अभी कोई प्लान नहीं है, वो हम आगे देखेंगे। तो फिलहाल मैं पढ़ाई कर रहा हूँ 3rd सेमेस्टर की, एंड आल्सो आई एम इन्फ्लुएंसर। और एक क्वेश्चन जो डाला है, इकबाल नायक है इसका नाम। इसने क्वेश्चन डाला है, अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। डायरेक्ट क्वेश्चंस, इसने डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे हैं। फादर्स ऑक्यूपेशन। भाई मेरा फादर ना बिजनेस करता है। दूसरा क्वेश्चन है इसका, एनी गर्लफ्रेंड। भाई इसका जवाब आपको आगे वीडियो में मिलेगा। एंड लास्ट वन मेरे लिए एक शायरी, बाकी लव फ्रॉम वोहल अंदरवाल कुछ नाम है। भाई शायरी मुझे नहीं आती है, मुझे सिर्फ एक शायरी याद है, डब्बी में डब्बी डब्बी में केक। आपका नाम है आकिब। हाँ, मेरा आकिब इलाकों में एक। हाँ, यही एक शायरी मुझे याद है। और एक क्वेश्चन जो डाला है, मीर शफकत है इसका नाम। हेलो भैया, अपने हेटर्स की कमेंट को जलाया था रोड पे। हाँ जी, जब मेरी यूट्यूब चैनल पर 100 के हुए थे, जब मैंने सिल्वर प्ले बटन अचीव किया था, उस टाइम मैंने एक रील बनाई थी, वो मैंने यूट्यूब पर भी अपलोड की थी, इंस्टाग्राम पर, आल्सो फेसबुक पर भी, हेटर्स के रिलेटेड। तो तब से मैं आपकी फैन बन गई। स्टे ब्लेस्ड ब्रो। शुक्रिया। लव फ्रॉम गांधरबल। चलो शुक्रिया इतना ज्यादा प्यार देने के लिए। अल्लाह ताला आपको भी सलामत रखे, आपके घर वालों को भी सलामत रखे। हेटर्स के लिए एक ही मैसेज, ऑलवेज लव यू। उज़मा मीर ने क्वेश्चन डाला है, अपनी जीएफ का नाम बोलो और वो कहाँ रहती है, नॉर्थ कश्मीर में या साउथ कश्मीर में, और शादी कब करोगे, बाकी लव फ्रॉम HMT श्रीनगर। चलो शुक्रिया इतना ज्यादा सपोर्ट करने के लिए। इसका क्वेश्चन है, अपनी जीएफ का नाम बोलो। फर्स्ट ऑल ऑफ, मेरी कोई जीएफ नहीं है। और इसने क्वेश्चन डाला है, वो कहाँ रहती है, नॉर्थ कश्मीर में या साउथ कश्मीर में। जब है नहीं, वो कहाँ रहेगी। और एक क्वेश्चन इसने डाला है, और शादी कब करोगे, बाकी लव फ्रॉम HMT श्रीनगर। शादी के बारे में अभी मैंने कुछ नहीं सोचा है, आगे देखेंगे। मुझे लगता है 5-6 साल के बाद करेंगे। एजाज साहब क्या बोलते हो आप? जल्दी करो राशिक भाई यार, मुझे दावत खानी है यार। इसको दावत की पड़ी है भाई। शादी करना आसान काम नहीं है। चलो जो होगा मंजूरी खुदा होगा। और एक क्वेश्चन जो डाला है, उस्मान परवेज है इसका नाम। हाय, आई एम उस्मान फ्रॉम बांडीपोरा। मेरी मम्मा आपके व्लॉग्स देखती है। आपकी कितनी सिस्टर्स है और कोई भैया? चलो मम्मा को मेरी तरफ से सलाम कहना और मेरी तरफ से प्यार देना। मेरा कोई भाई नहीं है, मैं अकेला हूँ, को नहीं। सिस्टर्स मेरी 2 हैं, एक की शादी हुई है, हाँ जी, अनाबिया जान की मम्मी, और दूसरी सिस्टर जो हाफिज कुरान है, वो पढ़ाती है मदरसा। बाकी मेरा कोई भैया नहीं है। लोन मुदस्सिर ने क्वेश्चन डाला है,
آپ کو میں ایک ہی بات بولوں گا, مکان کا کام ختم کر کے شادی کرنا, کیونکہ ممی کو ہیلپ ہوگی. پھر شادی انشاءاللہ شادی کریں گے. باقی فی الحال میں ممی جان کی ہیلپ خود ہی کرتا ہوں بھائی. شادی کے بارے میں ابھی کچھ نہیں سوچا ہے, تو آگے دیکھیں گے بھائی. یہ کوشچن ہم سائیڈ میں رکھیں گے فی الحال, کیونکہ شادی کے بارے میں ابھی کچھ نہیں سوچا ہے. جسٹ ہم یہاں سے نکلے کیونکہ اندھیرا نا پوری طرح ہوا, لیٹ بھی ہوا. باقی کوشچنس ہم گھر میں پک کریں گے. ٹائم آپ دیکھ سکتے ہو 5:50. اعجاز بھائی آپ کو میں نے پہلے ہی بولا تھا جلدی آنا, اس نے نا لیٹ کروا دیا بھائی. گھر میں کچھ کام ہے, میں نے آپ کو 2 کال کیا, آپ نے نہیں اٹھایا. اس ٹائم میں بزی تھا, اس نے کال کی تھی بٹ اس ٹائم میں بزی تھا. اب ہم یہاں سے نکلیں گے گھر کے اور باقی کوشچنز ہم گھر میں پک کریں گے. 2 hours later. واپس میں گھر آیا, ابھی ہے رات کا ٹائم آپ دیکھ سکتے ہو 9:18. چلو کرتے ہیں اور ایک کوشچن کی طرف نظر. یہ کوشچن ڈالا ہے ساحل عباس, آپ کے کتنے بھائی بہن ہیں؟ اس سے پہلے میں نے یہ کوشچن پک کیا تھا, میرا کوئی بھائی نہیں ہے, میری 2 سسٹرز ہیں. اور ایک کوشچن جو ڈالا ہے سجاد احمد ہے اس کا نام. السلام علیکم کاشر بوائے, مائی سیلف سجاد کھٹانہ فرام بانڈی پورہ ڈسٹرکٹ. وعلیکم السلام. ہاں جی میری جان بولو. آپ سے یہ پوچھنا تھا کہ آپ نے ولاگنگ کی شروعات کیسی کی؟ آپ نے پہلا ویڈیو کیا سوچ کے بنایا؟ کیا آپ کو کسی نے بتایا؟ نہیں بھائی, مجھے کسی نے نہیں بتایا. پلیز پک مائی کوشچن. چلو شکریہ. 2-2.5 سال پہلے میں نے ویڈیوز بنانے شروع کیے. ہمارے گاؤں میں ایک بندہ تھا, اس کی ایک ایجوکیشن چینل تھی. اس چینل کے ساتھ وہ 2 بندے کام کرتے تھے. وہ ہمیں بولتے تھے ہمیں 1K سبسکرائبرز کمپلیٹ ہوئے, اب ہمیں پیسے آئیں گے وغیرہ. مجھے اس کے بارے میں کچھ نہیں پتا تھا, تو پھر میں نے سوچا جب ان کو پیسے آئیں گے مجھے کیا ہے. تو پھر میں نے سٹارٹ کیا نیوز ویڈیو اپلوڈ کرنا. بہت ٹائم کے بعد جب میں نے نیوز ویڈیوز اپلوڈ کیے, اس کے بعد میں نے خود کا ایک ریئیکشن ویڈیو ڈالا. ہاں جی ریئیکشن, پھر روسٹ, پھر کچھ اور, پھر میں نے ولاگنگ سٹارٹ کی. ولاگنگ کو مجھے زیادہ ٹائم نہیں ہوا. پکان سنسار, اس نے کوشچن ڈالا ہے دلیلہ اخ ون پنن. اس کا مطلب ہے کوئی کہانی سناؤ اپنی. میں آپ کو ایک کہانی سناتا ہوں. تھا میں بہت چھوٹا تھا, تو میرے پاس وہ چھوٹا فون تھا گھر والوں کا. مجھے وہ فون چارجنگ پر لگانا تھا, اچانک نا اس کا جک ٹوٹ گیا. میں ڈر گیا, مجھے لگا گھر والے مجھے ماریں گے. تو جو وہ چھوٹا فون تھا میں آپ کو دکھاؤں گا وہ میں نے کہاں پر چھپایا. یہاں پر اس کے اندر میں نے رکھا اسے. تو شام کے ٹائم گھر والے نا فون ڈھونڈنے لگے. ویٹ, گھر والوں نے مجھے بولا گاشا آپ نے فون دیکھا؟ میں نے بولا نہیں, مجھے پتا ہی نہیں ہے. میں نا ڈر گیا, مجھے لگا شاید گھر والے مجھے ماریں گے, ابا جان مارے گا. تو ابا جان نا مجھے مارتا تھا بچپن میں. تو ابا جان نے مجھے اتنا زیادہ مارا, تمہیں مور, او بھائی اس نے مجھے اتنا زیادہ مارا. میں نا چلانے لگا, مجھے چھوڑو میں بتاتا ہوں فون میں نے کہاں پر رکھا ہے. گھر والوں نے بولا جلدی بولو کہاں پر رکھا ہے. میں نے ان کو بولا میں تھومت ژوٗرِ میں کملہِ تل فون. چوتھی کمبل کے نیچے میں نے فون رکھا ہے. بویا بوسا سے وہ دلیل. اور ایک کوشچن جو ڈالا ہے تیلی ابراہیم ہے اس کا نام. واٹ ڈو یو وانٹ ٹو بیکم ان یور لائف؟ لو فرام سوپور, بیسٹ وشز فار یور فیوچر. اسکول میں ہمیں سر بولتا تھا آپ کو کیا بننا ہے لائف میں. کوئی بولتا تھا ڈاکٹر, کوئی انجینئر, کوئی ٹیچر, کوئی کچھ اور. بٹ میرا جواب یہی ہوتا تھا مجھے بننا ہے DSP. بٹ آج کی میری سوچ الگ ہے. میرے پاس نہ کوئی اچھا سا بزنس ہونا چاہیے یا کوئی اچھی سی نوکری. بٹ محسن نے کوشچن ڈالا ہے یور 10th اینڈ 12th مارکس. 10th کلاس میں مجھے آئی تھنک 369 مارکس آئے تھے, ایسا ہی کچھ. اور 12th کلاس میں 374, ایسا ہی کچھ. پراپر مجھے یاد نہیں ہے. اٹ از دلاور. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. میرا کوشچن آپ سے یہ ہے کہ جب آپ نے پہلے ویڈیوز بنانے سٹارٹ کیے تو آپ کو زیادہ سپورٹ کس نے کیا, اور آپ کے گھر والوں کا کیا ریئیکشن تھا جب آپ کے 100 کے سبسکرائبرز کمپلیٹ ہو گئے؟ پلیز بردر پک مائی کوشچن. یو آلسو نو اسٹارٹنگ میں اس فیلڈ میں کوئی سپورٹ ہی نہیں کرتا ہے. ایسا ہی میرے ساتھ بھی ہوا. اسٹارٹنگ میں گھر والوں نے سپورٹ نہیں کیا, پھر جب ان کو لگا یہ کوئی غلط کام نہیں ہے پھر گھر والوں نے اچھی طرح سپورٹ کیا, اور آج بھی کرتے ہیں. اور اسٹارٹنگ میں مجھے ایک پرابلم ہوتی تھی, میرے پاس نا کوئی کیمرہ مین ہی نہیں تھا. میں اپنے دوستوں کو کال کر کے بولتا تھا یہاں پر آؤ مجھے ویڈیو شوٹ کرنا ہے. وہ بولتے تھے ہمیں نہیں آنا ہے, ہمیں کام ہے, ہمیں کچھ اور ہے, ہم نہیں آ سکتے ہیں. تو چلو ہوتا رہتا ہے پہلے پھر بھی لو یو آلویز. بھائی MTS کا ایگزام کس جگہ ہوا تھا؟ میرا MTS کا ایگزام سری نگر رنگریٹ میں تھا. اور ایک کوشچن جو ڈالا ہے ڈار افو ہے اس کا نام, ہو از یور فیوریٹ پلیئر ان کرکٹ ہسٹری؟ پرفارمنس کے حساب سے میں نہیں بولوں گا, ایسے ہی میں بولوں گا کون سا کرکٹر مجھے فیوریٹ ہے. سب سے زیادہ افتخار چاچا اور بابر اعظم
एंड ऑल्सो विराट कोहली। और एक क्वेश्चन आया है, इदरीस मीर को कॉल करके 2000 मांगो। भाई कुछ ज्यादा नहीं हो रहा है, कैसे मांगो? चलो करते हैं ट्राई। इदरीस मीर, आप इदरीस मीर को जानते होंगे। बुशुस मंचान बह किस पट वन अमिस क्वेश्चन छना वक। भाई कुछ और बोलना था। चलो देखते हैं। वालेकुम सलाम, अस्सलाम वालेकुम। तुम जनाब ठीक से ठीक? बस ठीक, तुम ठीक? हाँ शुक्र शुक्र, घर से सारे ठीक, मम्मी पापा ठीक? बस ठीक। भाई रात करे मैं कॉल तह करो ने पिकई वो से कैंपिंग पर जो वन सा। अच्छा कैंपिंग पेट। हाँ वन सा। भाई बस मंचान वनस वन तो वन। मे 2000 रपी जरूरत। हाँ तो क्या मसला है? हाँ क्या मान चुन? चे हेका दित? हाँ तो वश के क्या मसला है? बोस सोज अकाउंट। हाँ भाई तुम्हें सोज अकाउंट नंबर वो करे। अकाउंट नंबर यार नंबर का ठीक है। बा मंगने से की तो नशे थोड़ा क्या मसला है? कोई मसला नहीं। बेकर से सारे ठीक? बस ठीक, तुम ठीक? ये बाबा से ठीक। और शुक्र शुक्र अल्लाह ताला उसको अच्छा सारे ठीक। बस ठीक। भाई योस क्वेश्चन आमत इदरीस भैस कर थोड़ा प्रैंक 2000 मांगे मिस क्यों नहीं क्वेश्चन हो आमत। चलो बस ठीक है। वीडियो शिव चलान वीडियो। अच्छा तु ईसु कैंपिंग पे मे वीडियो तो चलो चलो पत करो बह कॉल तो योर वीडियो चलान ठीक। भाई तुह मंगनो बह 2000 रपी चलो जी ये था Q&A पार्ट सेकंड तो 2000 ते मंगनो बह। आई होप आप दोस्तों को आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आज का वीडियो पसंद आया हो तो मेरी YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और Facebook पेज को भी फॉलो जरूर करना। मिलते हैं किसी और व्लॉग में, तब तक के लिए फी अमानिल्लाह।